أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. صدق الله العظيم. الحمدللہ، ایک لمبے بریک کے بعد آج ایک مرتبہ پھر اللہ رب العزت نے سعادت دی، توفیق بخشی اور آپ کے سامنے سورہ فرقان آیت نمبر 53 سے لے کے آیت نمبر 60 تک تلاوت کی سعادت حاصل ہوئی۔ اللہ رب العزت اس کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور ان کا ترجمہ اور تفسیر صحیح طریقے سے بیان کرنے کی توفیق اور سعادت ہمیں نصیب فرما دے۔ اور اس کلاس کے درمیان جتنی بھی رکاوٹیں ہیں، دین کی خدمت میں جتنی بھی رکاوٹیں ہیں، اللہ رب العزت ان سب کو دور فرما دے، ہم سب کے تمام مشکلات کو، تمام مصائب کو دور فرما دے، حل فرما دے۔ تو جو سب سے پہلی آیت ہے آیت نمبر 53، سب سے پہلے اس آیت کا ترجمہ بیان کریں گے اور پھر اس کے بعد ان آیات کی تفسیر بھی آپ کے سامنے ذکر کر دیں گے۔ تو پہلی جو آیت آج ہم نے تلاوت کی، وَهُوَ الَّذِي، اور وہ وہی ذات ہے، الذی جس نے مرجا ملا دیا، جس نے ملا دیے البحرین دو سمندروں کو، جس نے ملا دیے دو سمندر، ھذا یہ، عذب میٹھا، فرات پیاس بجھانے والا، وہذا اور یہ ملح نمکین، اجاج بہت کڑوا۔ اور وہ وہی ذات ہے جس نے ملا دیے دو سمندر، یہ میٹھا پیاس بجھانے والا ہے اور یہ نمکین بہت کڑوا ہے۔ یعنی وہ اللہ تعالیٰ وہی ذات ہے جس نے دو سمندر یا دو دریاؤں کو ملا دیا ہے، ایک کو میٹھا اور خوشگوار یعنی پیاس بجھانے والا، اور دوسرا کھاری اور کڑوا ہے۔ وجعل اور اس نے بنا دیا بینہما ان دونوں کے درمیان برزخاً ایک پردہ، ایک آڑ، وحجرا اور ایک آڑ، محجورا مضبوط اوٹ، ان دونوں کے درمیان ایک آڑ اور روک بنائی ہوئی ہے۔
यानी वो दोनों मिक्स नहीं हो पाते। वहुवल्लज़ी, और वो वही ज़ात है जिसने पैदा किया मिनल माई, पानी से, बशरन, एक इंसान, फजअलहु, फिर बनाया उसे, नसबन, नसब यानी रिश्ते, व सिहरा, और ससुराल। और वो वही ज़ात है जिसने पैदा किया है पानी से इंसान, तो अल्लाह ताला ने उसके लिए नसब पैदा किया और ससुराल बना दिया। वकान रब्बुका कदीरा, और तेरा रब है कदीरा, बहुत कुदरत वाला। वयअबुदूना, और वो सब इबादत करते हैं, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के अलावा, मा ला यनफउहुम, जो नफ़ा नहीं देता उन्हें, वला यज़ुर्रुहुम, और जो न नुकसान पहुंचा सकता है उन्हें। ला यनफउहुम, न वो नफ़ा देता है उन्हें, वला यज़ुर्रुहुम, और न वो नुकसान देता है उन्हें। वकान अल काफिरु, और काफिर है, अला रब्बिही, अपने रब पर, यानी अपने रब के खिलाफ, ज़हीरा, बहुत मददगार। और काफिर है अपने रब पर, यानी अपने रब के खिलाफ, ज़हीरा, बहुत मददगार। वमा अरसलना का, और नहीं भेजा हमने आपको, इल्ला, मगर, मुबश्शिरा, खुशखबरी देने वाला, व नज़ीरा, और बहुत डराने वाला। कुल, आप कह दीजिए, मा असअलुकुम, मा असअलु, मैं नहीं मांगता तुमसे, अलैहि, इस पर, मिन अजरिन, कोई अजर, मैं इस पर आपसे कोई अजर या उजरत नहीं तलब करता, इल्ला, मगर, मनशा, जो वो चाहे, अय्यत्तखिज़ा, कि वो पकड़े, इला रब्बिही, अपने रब की तरफ, सबीला, कोई रास्ता। मा असअलुकुम अलैहि मिन अजरिन, तो मैं कोई अजर, कोई बदला नहीं मांगता आपसे, इल्ला मन शाअ अन यत्तखिज़ इला रब्बिही सबीला, मगर जो चाहे बना दे अपने परवरदिगार की तरफ रास्ता। व तवक्कल, और आप मुकम्मल भरोसा कीजिए, अलल हय्य, उस जिंदा पर, अल्लज़ी ला यमूतु, जो नहीं मरता, वसब्बिह बिहम्दि, और आप तस्बीह बयान कीजिए उसकी तारीफ के साथ। वकफ़ा बिही, और काफ़ी है, बिही, वो अल्लाह, बिज़ुनूबि इबादिही, अपने बंदों के गुनाहों की, खबीरा, खूब खबर रखने वाला है। और आप भरोसा करें उस जिंदा हस्ती पर जो कभी नहीं मरेगा, और तस्बीह बयान करें आप उसकी तारीफ के साथ, और काफ़ी है वो अपने बंदों के गुनाहों की खबर रखने वाला। अल्लज़ी, जिसने पैदा किया आसमानों को और ज़मीन को, वमा बैनहुमा, और जो कुछ इन दोनों के दरमियान में है, फी सित्तति अय्यामिन, 6 दिनों में, फी सित्तति अय्यामिन, 6 दिनों में। सुम्मा इस्तवा, फिर उसने करार पकड़ा, अलल अर्श, अर्श पर, वो मुस्तवी हुआ, उसने करार पकड़ा अर्श पर, अर्रहमानु, बहुत रहम वाला। बस अल बिही, तो आप पूछ लीजिए भी उसके बारे में, खबीरा, पूरी बाखबर से, वो जिसने पैदा किया आसमानों और ज़मीन को और जो कुछ उनके दरमियान है, 6 दिन के वक्फे में, फिर वो मुस्तवी हुआ अर्श पर, वो बड़ी रहमत वाला है। आप उसके बारे में पूरी खबर रखने वाले से पूछ लीजिए। वइज़ा क़ीला, और जब कहा जाए, लहुम, उनसे, उसजुदू, तुम सब सजदा करो, रहमान, रहमान को, क़ालू, वो सब कहते, वमर रहमान, रहमान क्या है, अनस्जुदु, क्या हम सजदा करें, लिमा तअमुरुना, उसको जो तू हुक्म देता है हमें, वज़ादहुम, और ज्यादा कर देती है उन्हें, नुफूरा, नफरत में। जब कहा जाता है उन लोगों से कि सजदा करो रहमान के सामने, तो वो आगे से कहते हैं कि रहमान क्या है, क्या हम सजदा करें उसके लिए जिसके लिए कोई हमें हुक्म देता है, तो बढ़ जाती है उनकी नफरत और ज्यादा। तो ये इन आयत का तर्जुमा है जो आपके सामने बयान कर दिया। उम्मीद करता हूँ कि तर्जुमे की समझ आ गई होगी। अब मुफस्सिरीन ने जो तफसीर बयान की है वो इंशाअल्लाह आपके सामने बयान करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सही तरीके से तफसीर भी बयान करने की सआदत
اور توفیق کا نصیب فرما دیں۔ تو اس سے پہلے جو آیات ہے، گزشتہ آیات میں اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت کے نمونے اور توحید کے دلائل جو ہے وہ بیان فرما دیے۔ پہلے سائے کا ذکر ہوا، پھر دن رات کی تبدیلی کا ذکر ہوا، ہواؤں کے چلنے کا ذکر ہوا، پھر اللہ تعالیٰ نے خاص طور پہ پانی کے نزول اور اس کے فائدے کا ذکر کیا، پھر کافروں کی مذمت بیان ہوئی، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر کو نافرمانوں کے ساتھ بڑا جہاد کرنے کا حکم دیا۔ معترضین کے رسالت کے بارے میں اعتراضات کا شافی جواب بھی دیا۔ تو آج کی آیات میں بھی اللہ تعالیٰ اپنی قدرت کو بیان فرما رہے ہیں، اور اس میں بھی اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کے دلائل ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی وحدانیت کی پہلی دلیل یہ بیان فرمائی، وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ، کہ کمال قدرت کی مالک وہ ذات ہے جس نے دو پانیوں کو ملایا ہے، دو سمندروں کو، دو دریاؤں کو ملا دیا ہے۔ مرج کا معنی خلط ملط کرنا، مکس کرنا، آپس میں ملا دینا۔ اللہ تعالیٰ نے دو دریاؤں، دو سمندروں کو یا دو پانیوں کو اکٹھا چلا دیا، اور عجیب شان یہ ہے کہ ان دو پانیوں میں ھذا عذب فرات، ایک پانی میٹھا اور پیاس بجھانے کے لیے خوشگوار ہے، وھذا ملح اجاج، اور دوسرا کھاری اور کڑوا ہے جو کہ پینے کے قابل نہیں ہے۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت تامہ کی دلیل ہے۔ یہاں پر دو مختلف دریا، دو سمندر، ندی جو ہے یہ مراد نہیں ہے جن کے پانی کا ذائقہ مختلف ہو، بلکہ اس حقیقت کا اظہار مقصود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بعض مقامات پہ ایسے پانیوں کو اکٹھا رواں دوا کیا ہے کہ جن کے ذائقے مختلف ہیں، اور عجیب بات یہ کہ یہ دونوں قسم کے پانی اکٹھا بہنے کے باوجود آپس میں خلط ملط نہیں ہوتے، بلکہ اپنی اپنی نوعیت کے اعتبار سے الگ الگ بہتے ہیں۔ اور اس کی وجہ بھی اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی، وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَحِجْرًا مَحْجُورًا، کہ ہم نے ان کے درمیان ایک آڑ قائم کر دی، ایک رکاوٹ کھڑی کر دی ہے جو دونوں قسم کے پانیوں کو خلط ملط ہونے سے روکتی ہے۔ ظاہر ہے کہ اگر میٹھا اور کڑوا پانی جو آپس میں مکس ہو جائے تو سارے کا سارا پانی جو ہے کڑوا ہو جائے گا۔ دنیا کی تمام دریاؤں کا پانی میٹھا ہے، جہاں جہاں سے یہ گزرتے ہیں لوگ اس پانی کو پیتے ہیں، اس سے کھیتی باڑی کرتے ہیں، جبکہ سمندر کا پانی جو ہے کڑوا ہے۔ جیسے ہی کسی دریا کا پانی سمندر میں گرتا ہے تو وہ بھی ویسے ہی کڑوا ہو جاتا ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ اپنی جس شاہکار کا ذکر کیا ہے وہ یہ ہے کہ کسی ایک دریا، سمندر یا ندی نالے میں دو مختلف ذائقہ پانی جو ہے وہ اکٹھے چلتے ہیں، لیکن آپس میں مل کر ان کے ذائقے میں فرق نہیں آتا، ان کی اپنی اپنی نوعیت قائم رہتی ہے۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر میں مفسرین نے بعض مشاہدات کا ذکر کیا ہے جن سے اللہ تعالیٰ کی اس بیان کردہ حقیقت کی تصدیق ہوتی ہے۔ حضرت تھانوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بنگالی شاگرد کو لکھا کہ بنگال چونکہ دریاؤں اور سمندروں کا علاقہ ہے، آپ وہاں کسی دریا وغیرہ کے حالات لکھیں جہاں مختلف خواص کے پانی اکٹھے ہوتے ہوں، بہتے ہوں ایک ساتھ۔ تو انہوں نے دو معتبر علماء کی شہادتیں لے کے حضرت تھانوی صاحب کو آگاہ کیا، جس کو آپ نے اپنی تفسیر بیان القرآن میں نوٹ کیا ہے۔ لکھتے ہیں کہ بنگال میں اراکان سے لے کے چاٹگام تک
دریا کی شان یہ ہے کہ اس کے پیٹ میں دو مختلف نوعیت کے پانی چلتے ہیں، ایک پانی سفید ہے جبکہ دوسرا سیاہ۔ سفید پانی میٹھا ہے اور سیاہ پانی کڑوا ہے۔ سیاہ پانی میں سمندر کی طرح تلاطم ہوتا ہے جبکہ سفید پانی ساکن چلتا ہے۔ کشتی بھی وغیرہ بھی سفید پانی میں ہی ہو سکتی ہے۔ تو اس طرح گویا ایک دریا میں دو مختلف الانواع پانی الگ الگ نظر آتے ہیں، تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ دو الگ الگ پانی جو ہے حالانکہ دونوں کناروں کے درمیان اکٹھے بہ رہے ہوتے ہیں۔ حضرت علامہ شبیر احمد عثمانی نے لکھا ہے کہ بنگال کے ضلع باریسال کے بعض طلباء نے میرے سامنے یہ حقیقت بیان کی کہ ان کے علاقے میں دو ندیاں ایک ہی جگہ سے نکلتی ہے مگر ایک کا پانی کڑوا اور ناقابل استعمال ہے جبکہ دوسرے کا شیریں اور لذیذ ہے۔ تو بہرحال یہ کمال قدرت کا نمونہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے احسان جتلاتے ہوئے فرمایا لو نشاء جعلناه اجاجا فلولا تشکرون، کہ اگر ہم چاہتے تو سارا پانی کو کڑوا بنا دیتے اور تم مصیبت میں مبتلا ہو جاتے، تو تم میٹھا پانی پا کر اللہ کا شکر کیوں ادا نہیں کرتے؟ تو اس پانی کے بارے میں اللہ رب العزت نے فرمایا انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون، کیا تم نے اس پانی کو بادلوں سے اتارا ہے یا ہم اس کو اتارنے والے ہیں؟ ظاہر یہ کہ یہ تو اللہ تعالیٰ کی قدرت کا کرشمہ ہے کہ وہ آسمان کی طرف سے میٹھا اور قابل استعمال پانی نازل فرماتا ہے۔ مخلوق میں یہ طاقت کہاں پہ ہے؟ سمندر کا پانی جو ہے وہ تو کڑوا ہے، اس میں اللہ تعالیٰ نے خاص مصلحت رکھی ہے۔ اس کی کڑواہٹ کی وجہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں مختلف قسم کے نمکیات اور دیگر کیمیائی مادے رکھے ہیں جس کی وجہ سے یہ گلنے سڑنے اور تعفن پیدا کرنے سے محفوظ ہے۔ اگر تمام سمندروں کا پانی میٹھا ہوتا تو اس میں تعفن پیدا ہو کے انسانوں اور جانوروں کے لیے وبال جان بن جاتا۔ یہ آبی جانوروں کی گندگی، ان کے مردے جو ہے انہی نمکیات کی وجہ سے گل سڑ جاتے ہیں لیکن بدبو پیدا نہیں ہوتی۔ تو یہ بھی کمال قدرت کا ایک نمونہ ہے اللہ تعالیٰ کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میٹھا پانی کے بعد یہ دعا بھی ہمیں سکھائی ہے الحمدللہ الذی سقانا عذبا فراتا برحمتہ ولم یجعلہ ملحا اجاجا بذنوبنا، کہ اے اللہ تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کی ذات کے لیے جس نے ہمیں میٹھا پانی جو ہے اپنی رحمت سے پلایا اور اس کو نمکین نہیں بنایا، ناقابل استعمال نمکین نہیں بنایا ہمارے گناہوں کی وجہ سے۔ اس کا مطلب یہ کہ انسان کے گناہوں کا اثر مختلف چیزوں پہ پڑتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ حجر اسود جب جنت سے اترا تھا تو یہ بالکل سفید تھا، ابن آدم کے گناہوں نے اسے سیاہ کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جو شخص اللہ تعالیٰ کی نعمتیں کھا کر ٹھنڈا پانی پی کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہے، الحمدللہ کہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا پہ راضی ہو جاتا ہے۔ پھر آگے اللہ تعالیٰ نے اپنی دوسری دلیل قدرت یہ بیان فرمائی وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا، کہ اللہ تعالیٰ وہ ذات ہے جس نے پانی کے قطرے سے انسان جیسی ہستی کو پیدا کیا، اور وہ قطرہ بھی ایسا کہ کپڑے کو لگ جائے تو کپڑا ناپاک ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی قطرے کے بارے میں فرمایا أَلَمْ نَخْلُقُكُم مِّن مَّاءٍ مَّهِينٍ، کیا ہم نے تمہیں حقیر پانی سے پیدا نہیں کیا؟ اللہ تعالیٰ نے اس ناپاک قطرے سے حسین و جمیل انسان کو پیدا کیا۔
जो बहुत ही खूबियों का मालिक है। अल्लाह ताला ने इसको बहुत सी कुव्वतें और हवास बख्शे। फजअलहु नसबन व सिहरा, फिर इंसान का सिलसिला नसब और सिलसिला मुसाहरत कायम किया। उसकी मुख्तलिफ खानदान और रिश्ते जो है वो बनाए। बेटों से नसबी सिलसिला चलता है, बेटियों से ससुराली। इसी तरह अल्लाह ताला ने सिलसिला इंसानी को फैला दिया और ये सारा सिलसिला आदम अलैहिस्सलाम पे जाके ख़त्म हो जाता है। तो गोया पूरी नस्ल इंसानी का सिलसिला मिट्टी के साथ जाके जुड़ जाता है। इसीलिए फरमाया कुल्लुकुम अबना आदम व आदम मिन तुराब, कि तुम सब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हो और आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक मिट्टी से हुई है। तो गोया कि ये सारा सिलसिला अल्लाह ताला ने कतरा आब से चलाया, पानी के कतरे से चलाया। वकान रब्बुका कदीरा, और तेरा परवरदिगार कमाली कुदरत का मालिक है। ये सारा सिलसिला उसने अपनी कुदरत कामिला के साथ बना दिया है। तो अल्लाह ताला की कुदरत और उसकी वहदानियत के इस कदर दलाइल के बावजूद हालत ये है, वयअबुदून मिन दुनिल्लाह, ये लोग अल्लाह के अलावा ऐसी चीज़ों की इबादत करते हैं, मा ला यनफअहुम वला यदुर्रुहुम, जो ना उनको नफ़ा पहुंचा सकती है और ना नुकसान। नाफे और जार वो सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। भला दूसरी कौन सी ज़ात है जो नफ़ा नुकसान की मालिक हो? अल्लाह ताला की ज़ात अलीम कुल है, कादिर मुतलक है। अल्लाह ताला के अलावा बाकी सब आजिज मखलूक है, लिहाजा इन सिफात का हामिल भी कोई नहीं। तो ऐसी हस्तियों की इबादत करना, उनको खुदा का शरीक बनाना, ये कितनी बेअक्ली की बात है। वो तो खुद अल्लाह ताला से अपनी हाजतें तलब करते हैं, तो भला वो दूसरों की हाजत कैसे पूरी कर सकते हैं। वकान अल काफिर अला रब्बिही ज़हीरा, देखो काफिर आदमी किस तरह अपने रब से पुश पेर के शैतान का मददगार बना हुआ है। शिरकिया उमूर में मुलविस होना शैतान की इत्तिबा के मुतरादिफ है। शैतान कुफर और शिरक को पसंद करता है, उसी की तरगीब देता है। इसलिए शैतान के बहकावे में आके गैरुल्लाह की इबादत नहीं करनी चाहिए। यह ऐसा जुर्म है जिसकी कोई माफ़ी नहीं है, लिहाजा इससे बचना चाहिए। वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा, ऐ पैगंबर, नहीं भेजा हमने आपको मगर खुशखबरी बनाने वाला और डराने वाला। तो जो शख्स अल्लाह पे ईमान लाएगा, उसकी तौहीद को मानेगा, उसके मुतालिक आपका काम ये है कि आप उसे खुशखबरी सुना दे। अन्ना लहुम क़दम सिद्क़िन इंद रब्बिहिम, कैसे लोगों के लिए उनके परवरदिगार के यहाँ सच्चाई का पाया है, उनके दर्जात बुलंद होंगे, वो जन्नत में पहुंच जाएंगे। तो ऐसे लोगों को खुशखबरी दे दें आप। इसके बरखिलाफ जो लोग काफिर है, मुशरिक है, गुनाहों और जुल्मतों में फंसे हुए हैं, उन पर खुदा का गजब होगा, लानत बरसेगी, वो नाकाम होकर जहन्नुम में पहुंचेंगे। आप उनके बुरे अंजाम से उन्हें डराएंगे। तो आपके जिम्मे नेक लोगों को खुशखबरी देना और बुरे लोगों को डर सुनाना है। कुल ए पैगंबर, आप इन लोगों से कह दें कि जो कुछ अल्लाह का पैगाम तुम्हें पहुंचाता हूँ, जो तालीम तुम्हें देता हूँ, ये बेलोस है, बिला मुआवजा है। मा असअलुकुम अलैहि मिन अज्र, मैं इस पर तुमसे कोई उजरत, मजदूरी या मुआवजा तलब नहीं करता। मुझे तुमसे कोई दुनियावी गरज नहीं है, मेरा कोई माली मफाद वाबस्ता नहीं है, न मैं तुमसे इस सिलसिले में कोई फीस मांगता हूँ। मेरी गर्ज ये है, इल्ला मन शाअ अन यत्तखिज़ इला रब्बिही सबीला, कि तुम में से जो शख्स चाहे अपने परवरदिगार की तरफ रास्ता बना दे, उसकी इताअत करके उसकी रजा के मकाम तक पहुंच जाए। तो बिला मुआवजा खिदमत की पेशकश
صرف آپ صلی اللہ علیہ وسلم تک محدود نہ تھی، بلکہ اللہ تعالیٰ کے تمام انبیاء علیہ السلام یہی مشن لے کے آئے تھے، رسلا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل۔ یہ تمام رسول جو تھے وہ خوشخبری دیتے رہے، ڈر سناتے رہے، تاکہ ان کے بعد لوگوں کے لیے کوئی حجت باقی نہ رہے۔ تمام رسولوں نے یہی کہا، ما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا رب العالمین، لوگوں میں پیغام خدا پہنچانے پر تم سے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا، لوگوں میں پیغام خدا پہنچانے پہ تم سے کوئی اجرت طلب نہیں کرتا، میرا اجر تو اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، وہی مجھے صلہ دے گا، تم میری بات ماننے کی بجائے مجھ سے بدسلوکی سے پیش آتے ہو۔ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے بھی یہ کہلوایا کہ اے لوگو، میں تم سے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا، الا المودۃ فی القربہ، کم از کم میری قرابت داری کا ہی خیال کرو، میں بھی تمہارے خاندان کا آدمی ہوں، تمہارے فائدے کی بات کرتا ہوں، لیکن تم مجھ سے اس طرح بدسلوکی تو نہ کرو۔ بعض مفسرین اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں کہ میں تم سے کوئی معاوضہ طلب نہیں کرتا، بلکہ چاہتا ہوں کہ تم نیکی اور تقرب کے کاموں کو اختیار کرو۔ ظاہر ہے کہ جو شخص اپنا کوئی ذاتی مفاد پیش نظر نہیں رکھتا، اس کی سچی بات کی مخالفت کرنا یہ بدبختی کے علاوہ کیا ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر اور آپ کے ساتھیوں کو تسلی بھی دی ہے کہ آپ کفار اور مشرکین کی بدسلوکی پہ دل برداشتہ نہ ہو۔ وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذِي لَا يَمُوتُ، بلکہ اللہ تعالیٰ کی اس زندہ ذات پہ بھروسہ رکھے جس پہ کبھی موت نہیں آئے گی، وہ اپنا فریضہ تبلیغ ادا کرتے چلے جائیں، مخالفین آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں گے۔ امام ابن ابی دنیا نے اپنی کتاب توکل میں اور امام بحقی نے شعب الایمان میں عقبہ کا یہ قول نقل کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ تورات میں یہ بات موجود ہے، لا تتوکل علی ابن آدم، کہ آدم کے کسی بیٹے پر بھروسہ نہ کرو، کیونکہ آدم کے بیٹے کے لیے کوئی ثبات نہیں ہے، وہ تو فانی ہے، اس کی ہر چیز جو ہے وہ عاریت ہے، مستعار ہے، کسی کی مانگی ہوئی ہے، اس پہ تم کیسے بھروسہ کر سکتے ہو؟ ولیکن توکل علی الحی الذی لا یموت، بلکہ توکل ہمیشہ اس ذات پہ کرو جو زندہ ہے، جسے کبھی موت نہیں آئے گی۔ اسی لیے بزرگان دین فرماتے ہیں کہ دنیا میں رہ کے اسباب کو اختیار کرو مگر ان پہ بھروسہ نہ کرو، بھروسہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات پر موجود ہونا چاہیے، وہ چاہے گا تو اسباب کو مؤثر بنا دے گا، ورنہ وہ ویسے ہی درے کے درے رہ جائیں گے۔ وعلی اللہ فلیتوکل المؤمنون، اور مومنون کی شان بھی یہی ہے کہ وہ اللہ پہ بھروسہ رکھتے ہیں۔ دوسری بات یہ کہ وسبح بحمدہ، اس کی تسبیح بیان کریں اس کی تعریف کے ساتھ، وکفی بہ بذنوب عبادہ خبیرا، اور کافی ہے وہ اپنے بندوں کے گناہوں کی خبر رکھنے والا، تمام مجرم اس کی نگاہوں میں ہے، اس کی گرفت سے بچ نہیں سکیں گے۔ پھر اگلی آیت کریمہ میں پھر توحید کے دلائل میں ارشاد ہوتا ہے، الذی خلق السماوات والارض وما بینہما فی ستۃ ایام، کہ اللہ تعالیٰ کی ذات وہی ہے جس نے پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے، جو کچھ ان کے درمیان میں ہے، اور یہ فی ستۃ ایام 6 دنوں کے وقفے میں۔ قرآن مجید کی متعدد آیات میں اور آسمان اور زمین کی 6 دنوں میں تخلیق کا ذکر کیا ہے، یہ ذکر جو ہے تورات میں بھی ہے۔ البتہ یہودیوں نے تورات میں ایک بات بڑھا دی ہے، جہاں زمین اور آسمان کی 6 دن میں تخلیق کا ذکر ہے وہاں آگے یہ اضافہ ہے ثم استراح، یعنی آسمان اور زمین کی تخلیق کے بعد اللہ تعالیٰ نے آرام کیا، گویا اللہ تعالیٰ یہ کام کر کے تھک گیا تھا جو اسے آرام کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی، نعوذ باللہ من ذالک۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ کی ذات وہ ہے جسے نہ نیند آتی ہے نہ اونگ، اس کا ارشاد ہے وَمَا مَسَّنَا مِن لُغُوبٍ، ہم نے آسمان اور زمین کو 6 دن میں پیدا کیا، ہمیں کوئی تھکاوٹ لاحق نہیں ہوئی۔ تو اللہ تعالیٰ تو ایک لحظہ میں تمام چیزوں کو پیدا کر سکتا ہے، 6 دن کا وقفہ تو اس کی خاص مصلحت میں مبنی ہے۔
उसकी तरफ थकावट को मंसूब करना ये कुफर की बात है। आसमान और जमीन की तख्लीक के बाद फिर फरमाया सुम्मा इस्तवा अलल अर्श, फिर अल्लाह ताला अर्श पे मुस्तवी हुआ। बाद मुफस्सिरीन इस्तिवा का माना करते हैं युदब्बिरुल अम्र, यानी वो मामले की तदबीर करता है। सूरह अलिफ लाम मीम सजदा में मौजूद है युदब्बिरुल अम्र मिनस समाई इलल अर्श, कि वो आसमान की बुलंदियों से लेके जमीन की पस्तियों तक हर चीज की तदबीर करता है। नौ इंसानी के बारे में इरशाद है वहुवल काहिरु फौका इबादिह, वो अपने बंदों पे गालिब है। तफसीर जलालैन वाले फरमाते हैं अल्लाह ताला अर्श पे इस तरह मुस्तवी है कमा यलीक़ु बिशान, जैसा कि उसकी शान के लायक है। वो इस अर्श पे नहीं बैठा जैसा कि हम चारपाई या कुर्सी पे बैठते हैं, क्योंकि वो जिस्मियत से पाक है, हम उसके इस्तिवा को नहीं समझ सकते। इसीलिए बाज़ बुजुर्गान दीन फरमाते हैं रब्बुल अर्श फौक़ल अर्श लाकिन बिला वसवास तमक्कुन वत्तिसाल, कि अर्श का मालिक अर्श के ऊपर है, लेकिन ऐसा नहीं जैसा कि उसके ऊपर कोई टिका हुआ हो, यानी इत्तिसाल नहीं है। इत्तिसाल मानने से जिस्मियत लाजिम आएगी, और अल्लाह ताला जो है जिस्म से पाक है, उसका इस्तिवा अलल अर्श ये मुतशाबिहात में से है, इंसानी अकल और फिक्र से ये दूर है। इस्तिवा अलल अर्श की मिसाल भी ऐसी ही है जैसे अल्लाह ताला का कुर्ब, अल्लाह ताला का इरशाद है वनहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद, कि हम बंदे की शेरक से भी ज्यादा करीब है। लेकिन वो कुर्ब जो है बिला कैफ है, उसको की कैफियत को वो खुद ही जानता है। और रहमान वो बड़ा ही मेहरबान है, बस अल बिही खबीरा, तो आप पूछ ले किसी खबर रखने वाले से। नुज़ूल कुरान के ज़माने में तौरात के आलिम मौजूद थे, ये नबी की तरफ इशारा है कि कम अज़ कम उनसे पूछ ले, वो भी बताएंगे कि अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को 6 दिन के वक्फे में पैदा फरमाया। आम मुफस्सिरीन बिही की ज़मीर अल्लाह ताला की तरफ लुटाते हैं कि अल्लाह ताला की कुदरत के बारे में अहले इल्म से पूछें। बाज़ मुफस्सिरीन बिही का माना मिन्हु भी करते हैं कि आप उससे पूछ लें जो खबर रखने वाला है, क्योंकि दूसरों को तो इल्म ही नहीं है। वइज़ा क़ील लहुम उसजुदू लिर्रहमान क़ालू वमर रहमान नस्जुदु लिमा तअमुरुना वज़ादहुम नुफूरा, जब उन कुफार से कहा जाता है कि अल्लाह ताला जो कि रहमान है उसके सामने सजदा करो, तो वो उससे भागते हैं। वो कहते हैं कि रहमान क्या है, हम किसी रहमान को नहीं जानते। वाक़या हुदैबिया में भी मामला इसी बात पे आके रुक गया था। सुलहनामा की इब्तिदा में जब अल्लाह ताला ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखवाया, तो मुशरिकीन ने फौरन एतराज़ कर दिया कि हम किसी रहमान और रहीम को नहीं जानते, इसलिए बिस्मिक अल्लाहुम्मा लिख के ये सब पहले लिखा करते थे। चुनांचे फिर ऐसा ही लिखा गया। मुशरिकीन का एक एतराज़ ये भी था कि नबूवत का दावेदार हमें तो तौहीद की दावत देता है और ख़ुद अल्लाह ताला के साथ रहमान और रहीम को भी पुकारने के लिए कहता है। अल्लाह ताला ने इस एतराज़ का जवाब मुख्तलिफ मकामात पे दिया है, वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदऊहु बिहा, कि अल्लाह ताला की ज़ात तो एक ही है, अलबत्ता उसके अस्माए पाक और सिफात बहुत है। अल्लाह ताला को जिस नाम से भी पुकारोगे वो राज़ी होगा। वो रहमान है, रहीम है, सत्तार है, गफ्फार है, राज़िक है, उसके तमाम नाम जो है अच्छे हैं, उसे किसी भी नाम से पुकारा जा सकता है और सिर्फ उसी के सामने सजदा किया जा सकता है, उसके अलावा किसी के लिए सजदा जायज़ नहीं है। अल्लाह ताला ने सूरह हामीम सजदा में सराहतन फरमा दिया ला तस्जुदू लिश्शम्सी वला लिलकमर वस्जुदू लिल्लाहि अल्लज़ी खलक़हुन्ना इन कुंतुम इय्याहु तअबुदून, कि न सूरज को सजदा करो न चांद को, बल्कि उनके खालिक अल्लाह ताला के सामने सजदा रेज हो जाओ। इब्न अबी हातिम मुहद्दिस ने रिवायत बयान की है, जिसे इमाम इब्न कसीर ने भी नकल किया है। फरमाते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने की किसी गली बाजार में जा रहे थे, रास्ते में सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मिले। ईरान के लोग अपने बादशाह को सजदा करते थे। सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सजदा किया। उस पर आपने उसको समझाया
ला तस्जुद ली या सलमान वस्जुद लिलहय्य अल्लज़ी ला यमूत, ऐ सलमान मुझे सजदा ना करो बल्कि उस जिंदे जावेद हस्ती को सजदा करो, इसको मौत नहीं आती। इसी तरह एक हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये अल्फाज भी आए हैं कि अगर अल्लाह के अलावा किसी को सजदा जायज़ होता तो मैं औरत से कहता कि अपने शोहर के सामने सजदा करे, क्योंकि अल्लाह ताला ने खावन का बड़ा हक रखा है। अगरचे आजकल के माशरे ने, आजकल की मगरबी तहजीब ने ये मर्द और औरत के मुसावात का डंडोरा पीट रहे हैं, हालांकि ऐसी बात नहीं है। अल्लाह ताला ने खावन को बीवी पर फजीलत अता फरमाई है, और ये मगरिब और मगरिब के जो प्यादे हैं, ये जो हुकूक निसा की बात करते हैं, ये सिर्फ अपनी मफाद के लिए करते हैं। जहां जहां इनका मफाद होता है वहां पे औरतों के हुकूक का डंडोरा जो है वो पीटते हैं। वरना ये फलस्तीन में आप देखिए वहां पे कितने खवातीन को शहीद किया गया, कितने बच्चों को शहीद किया गया, लेकिन वहां पे ये हुकूक निसा या हुकूक अतफाल ये बिल्कुल पेश नजर नहीं है। एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज किया कि हम दीगर ममालिक जाते हैं, वहां पे जाके देखते हैं कि वहां लोग जो है अपने बादशाह के सामने सजदा रेज होते हैं, तो आप तो उसके ज्यादा हकदार है, फिर क्यों ना हम आपके सामने सजदा किया करें। आपने फरमाया कि मेरी वफात के बाद अगर तुम्हारा गुजर मेरी कब्र पे से हुआ तो क्या मेरी कब्र पे सजदा करोगे। उसने अर्ज किया हुजूर ऐसा तो नहीं होगा। फरमाया जिस तरह मेरी कब्र पे सजदा जायज़ नहीं है, इसी तरह मेरी जिंदगी में भी मेरे सामने सजदा जायज़ नहीं है। सजदा जो है सिर्फ अल्लाह के लिए है। आज के ज़माने में आप लोग देखें, लोग कब्रों पे सजदा करते हैं जो कि शिर्क है, कतई तौर पे हराम है। मुरीद जो है अपने पीरों के सामने सजदा करते हैं, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सामने सजदा करने से मना फरमा दिया। तो ये किसी के सामने सजदा करना, अपने पीर के सामने सजदा करना, ये इंसानियत की तौहीन है। अगर कोई आदमी दूसरे को नाफे और ज़ात समझ के सजदा करता है तो वो काफिर और मुर्तद हो जाता है। ऐसा नहीं समझता तो सजदा तो बहरहाल हराम है। ये हमारी उम्मत में ना इबादत का सजदा जायज़ है और ना ताज़ीमी सजदा जो है वो जायज़ है। तो फरमाया कि जब उनसे कहा जाता है कि रहमान के सामने सजदा करो तो वो कहते हैं हम किसी रहमान को नहीं जानते, और साथ में ये भी कहते हैं अनस्जुदु लिमा तअमुरुना, क्या हम उसके लिए सजदा करें जिसका तू हमें हुक्म देता है। काफिर और मुशरिक लोग जिहालत में मुब्तला थे, वो रहमान के सामने सजदा करने से भागते थे, लेकिन इंसानों और बुतों के सामने सजदा करने में आर भी महसूस नहीं करते थे। वज़ादहुम नुफूरा, अल्लाह ताला को सजदा करने के बारे में उनकी नफरत मजीद बढ़ जाती थी। तो कुरान मजीद में ये कुल 14 आयात सजदा है जिनको पढ़ने से, तिलावत करने से, सुनने से सजदा लाजिम आता है। उनमें से एक आयत ये भी है, तो आप सब जो है अपने अपने मकाम पर एक सजदा तिलावत भी कीजिएगा। अल्लाह ताला से दुआ है कि मुझे भी अमल की तौफीक नसीब फरमा दे, आप सबको भी अमल की तौफीक नसीब फरमा दे। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।